अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। फुलबेरी जिसको पर्स भी कहते हैं, चेहरे पर सफ़ेद चटाक और बॉडी पे सफ़ेद चटाक का निकल आना एक मूजी मरज़ इंसानी हुस्न को चुंधिया देता है। इसका इलाज मुमकिन है और इसके अलावा शुगर और घुटनों का दर्द जड़ से पकड़ा जा सकता है। मैं कोई हकीम या तबीब नहीं हूँ, ये मैं आप लोगों को अपनी आप बीती सुना रहा हूँ और इस आप बीती के ज़रिए ही आप लोगों को पता चलेगा कि फुलबेरी का इलाज मुमकिन है, क्योंकि मेरे साथ ये बीती हुई है और मैं इससे शफायाब हुआ हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरी एज इस वक्त 54 है और मैंने आज तक अपनी शुगर हमेशा चेक करवाई है अल्हम्दुलिल्लाह। इसके बावजूद कि हमारे ख़ानदान में शुगर का पुराना मर्ज़ है, इसके बावजूद अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि मुझे शुगर नहीं है, वो इस नुस्खे की बदौलत जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। तो ख़वातीन और हज़रात, ये मेरा ज़ाती तजर्बा है और मैं जिस वक्त शादी से पहले मुझे मेरे जिस्म पर, मेरे फेस पर ये चटाक उभरना शुरू हुए तो मैं बहुत परेशान हुआ और मैंने इसके लिए दर दर की ठोकरें खाई। हकीम क्या, डॉक्टर क्या, तबीब क्या, मैं हर जगह पर, हर दरबार पे गया और मुख्तलिफ़ लोगों ने मुझे जहाँ भी भेजा मैं वहाँ चला गया। और ख़वातीन और हज़रात, मुझे इतने नुस्खे मैंने आजमाए, इतना कुछ आजमाया, लेकिन मुझे ज़रा फ़र्क नहीं पड़ा और मैं बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा के दुआ भी करता था। तो बिल आखिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी सुन ली और मेरा सामना एक अल्लाह वालों से हुआ। उनके पास मैं पहुंचा किसी के तवस्सुत से, उनसे मैंने अपनी फरियाद की कि मेरी ये जो प्रॉब्लम है और मुझे लोग जो हैं वो अजीब निगाह से देखते हैं और अभी तो मेरी शादी भी नहीं हुई। तो उन्होंने मुझ पर मेहरबानी की और उन्होंने मुझे एक नुस्खा दिया। उन्होंने कहा, बेटा, एक तो इसके इस्तेमाल से आपकी अंदर शुगर हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और ये तुम्हारी फुलबेरी भी जो है, जो बर्स है, वाइट चटाक है, ये भी एक जगह पर रुक जाएंगे। बल्कि आहिस्ता आहिस्ता अगर तुम परहेज़ करते रहे और ये इसका नुस्खा इस्तेमाल करते रहे तो तुम्हारे ये निशान मिट भी जाएंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनकी बात पे बिलीव किया और वो नुस्खा लेके मैं अपने घर लौटा। तो इसमें 3 चीज़ें थीं। एक उन्होंने सफ़ूफ बताया था, वो भी एक ऑर्गेनिक चीज़ है उसका, और एक तेल बताया था, वो भी ऑर्गेनिक है, जब मैं आपसे शेयर करूँगा। और कुछ जड़ी बूटी है जो कि इसका शर्तिया इलाज बन गई। और मैंने जब इसको इस्तेमाल करना शुरू हुआ तो उसका सबसे पहला इफ़ेक्ट जो है वो मेरे ऊपर ये हुआ कि मेरे जो घुटनों में या मेरे किसी और बॉडी पार्ट में दर्द होती थी, वो दर्द होना ख़त्म हो गए। फिर मैंने साथ साथ परहेज़ जारी रखा और मैंने ये नुस्खा इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि कोई तकरीबन 2 माह की जो है ना मुशक्क़त के बाद, मेहनत के बाद, मेरे जो है ना बॉडी के चटाक में एक स्किन का कलर पैदा होना शुरू हो गया। तो उसमें मैंने इसको, मुझे बिलीव हो गया कि ये नुस्खा मेरे ऊपर असर कर रहा है। तो ख़वातीन और हज़रात, मैंने इसका इस्तेमाल, क्योंकि इसकी जड़ी बूटी की तलाश करना ज़रूरी था, फिर मैंने वो भी तलाश कर ली कि रेगुलर मिलती रहे मुझे और मैं इसका इस्तेमाल करता रहूं। और बुज़ुर्गों ने जो शफूफ बताया था, सफ़ूफ, और जो तेल कहा था, वो तेल का भी मैं इस्तेमाल करता रहा और इसमें बहुत सारी चीज़ों का परहेज़ भी उन्होंने बताया था। तो इस नुस्खे की सबसे बड़ी जो खूबसूरती है ख़वातीन हज़रात, ये मेरी ख्वाहिश होगी मैं उन लोगों तक ये अपना पैगाम पहुंचा दूं कि जिन ख़ानदानों में दायमी शुगर चली आ रही है, वो लोग अपने जो बच्चे जो अभी बचपन में हैं उनको इनका, इस जड़ी बूटी का इस्तेमाल ज़रूर करवाएं ताकि उनकी ख़ानदान में से शुगर वहीं, उन्हीं बच्चों की वहीं पर रुक जाए, आगे कन्वर्ट ना हो। मेरे भी घर में मेरे फादर साहब को शुगर थी, मेरे भाई बड़े को शुगर है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि मुझे आज 54 साल हो गए हैं, 54 ईयर,
میں تقریباً ہر ہفتے میں چیک کروا رہا ہوں. الحمدللہ رب العالمین مجھے شوگر نہیں ہے اور میری برس کا بھی علاج مکمل ہو گیا. تو اس کے لیے میں نے یہ پلاننگ کی ہے کہ میں انشاءاللہ اپنے اگلے ولاگ میں یہ ساری چیزیں اکٹھی کر کے اپنے کیمرے کے سامنے رکھ کے آپ لوگوں کے ساتھ پریکٹیکلی ان کا جو ہے نا ایکسپیرینس کروں گا اور آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ جڑی بوٹی کیسے استعمال کرنی ہے. اور وہ ایک دن استعمال کرنے سے ہی آپ کی باڈی میں کچھ چینجنگ آئیں گی تو آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا کہ میں سچ کہہ رہا ہوں. اور اس کے لیے میں آپ کو ایک واٹس ایپ نمبر بھی دوں گا اور لائیو ولاگ میں اس کا سارا میں طریقہ کار بتاؤں گا. تو انشاءاللہ آپ میری یہ ویڈیو جو ہے یہ پیغام پورا سنیں اور اپنے بچوں کو بھی یہ آپ استعمال کرائیں. اور جن لوگوں کو شوگر ابھی ابتدا میں ہی ہے تو اس کا استعمال کر لیں. اور جن خواتین حضرات کی ایڑیوں میں درد رہتی ہے یا ٹخنے میں درد رہتی ہے تو انشاءاللہ اس کی ایک استعمال سے ان کا درد جو ہے بہت جلد جو ہے نا وہ ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ العزیز. اور میں آخر میں پھر آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ کوئی مہنگا نسخہ نہیں ہے، یہ چند چیزیں ہیں اور ان کا جو ہے نا حصول بھی آسان ہے. اور یہ سفوف تیل اور جڑی بوٹی کی قیمت بھی معمولی ہے. اس کا طریقہ کار نہایت آسان ہے جس کو استعمال کرنا بہت ہی آسان ہے. پہلے دن ہی شفا کی نشانی ملتی ہے. اور اگر کوئی بندہ مجھے کہے گا تو میں یہ چیزیں پرووائڈ کر دوں گا. مجھے واٹس ایپ پہ اپیل کرے گا یا ریکویسٹ کرے گا یا اس کو بلیو ہوگا تو وہ یہ نسخے ان کے پاس پہنچ جائیں گے. تو خواتین و حضرات میرے اگلے ولاگ کا انتظار کریں. ویری سون چند دنوں میں ہی آپ کو مکمل جو ہے جڑی بوٹی اور ان ساری چیزوں کے ساتھ میں حاضر ہوتا ہوں لائیو. تو انشاءاللہ آپ کے گھر میں ان چیزوں کا علاج ممکن ہے. یہ اللہ رب العزت کا انعام ہے، یہ ایک فقیر کا دیا ہوا تحفہ ہے. اور یہ جو اللہ تعالیٰ کی جڑی بوٹیاں ہیں اس کے اندر مکمل طور پر شفا ہے، حیران کن شفا ہے. تو میں نے پہلے سٹارٹ میں ہی آپ لوگوں کو بتا دیا تھا کہ میں کوئی حکیم یا طبیب نہیں ہوں. یہ مجھے کسی اللہ والے نے ایک نسخہ دیا ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ فری آف کاسٹ جو ہے نا شیئر کر دوں گا. آگے اس کو استعمال کرنا اور اس کو حاصل کرنا آپ لوگوں کا کام ہے. اور اگر مجھے کہا جائے گا تو میں چونکہ میرے ایکسپیرینس میں ہے، میرے نالج میں ہے یہ چیزیں کہاں سے ملتی ہیں تو میں وہ چیزیں پرووائڈ کر دوں گا. اور اس کا جو معمولی سا خرچہ ہوگا وہ آپ کو ادا کرنا ہوگا اور آپ کے گھر پر یہ چیزیں پہنچ جائیں گی. اور میری ویڈیو ولاگ میں آپ لوگوں کو طریقہ کار بھی سمجھ آ جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو آسانیاں نصیب فرمائے، آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے اور اللہ رب العزت آپ کو خوشیاں دیکھنا نصیب کروائے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ کو مزید معلومات کے لیے ویڈیو مل سکے.